बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। आज के दिन में तोशाखाना 2 केस भी लगने वाला है अडयाला जेल में। तो केस लगता है तो वहां पे अंदर लोग भी जाएंगे। जब जाएंगे तो इमरान खान बोलेगा, जब इमरान खान बोलेगा तो सब सुनेंगे और फिर सब उसी को दोहराते रहेंगे। तो आज का दिन आप ज़हनी तौर पर तैयार रहे कि अगर तोशाखाना वाले केस में लोग अंदर पहुंच गए और इमरान खान साहब को बात करने का मौका मिल गया तो याद रखिएगा बड़े पैमाने पे आपको बयानात सुनने को मिलेंगे। और आज आपको अगर उनकी फैमिली, उनकी बहनें अंदर गई तो फिर आपको बहुत सख्त स्टेटमेंट सुनने को मिलेगा। अगर बहनों को रोक दिया गया, मीडिया अंदर गया तो फिर भी आपको तगड़ा स्टेटमेंट कुछ सुनने को मिल सकता है। लेकिन अगर मखसूस लोगों को भेजा गया तो फिर शायद जो स्टेटमेंट आप तक पहुंचे वो सेंसर करके आप तक पहुंचे। लेकिन उम्मीद यह है क्योंकि अदालत वाला दिन है तो लोग चले जाएंगे अंदर, जाके वो बात कर पाएंगे, सुन भी पाएंगे इमरान खान साहब की बात। तो देखना यह है कि इस पे इमरान खान साहब क्या रिएक्शन देते हैं और किस तरह की बात करते हैं। नाज़रीन, जब भी इमरान खान साहब एक नई तहरीक शुरू करने की बात करते हैं तो कोई ना कोई साजिश शुरू हो जाती है। यानी कभी ये कहा जाता है कि बातचीत चल रही है, कभी ये कहा जाता है कि इसको रोक लें, फलां चीज कर दी जाएगी। तो ट्रक की एक बत्ती के पीछे हमेशा लगाया जाता है। पार्टी के अंदर तकसीम पैदा करने की कोशिश की जाती है, लोगों को लड़वाया जाता है, लोगों को डिस्करेज किया जाता है, डंडे का इस्तेमाल भी किया जाता है। बहुत सारे टैक्टिक्स जो हैं वो इस्तेमाल किए जाते हैं ताकि एहतजाजी तहरीक ना चल सके। और ये काम ज्यादातर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट और जो मौजूदा रजीम है, हुकूमत है, ये मिलकर करते हैं। एस्टेब्लिशमेंट किसी भी सूरत में इमरान खान साहब के वजूद को अब बर्दाश्त नहीं कर सकती, ये बात बिल्कुल सादी है। एस्टेब्लिशमेंट को कभी भी किसी सियासतदान ने इतना नुकसान पाकिस्तान में नहीं पहुंचाया जितना इमरान खान साहब ने पहुंचा दिया है। पाकिस्तान का एक एक बच्चा अब जानता है कि पाकिस्तान के मसाइल के लिए जिम्मेदार एस्टेब्लिशमेंट के बंद कमरों में किए गए गलत फैसले हैं। जब तक ये फैसलों का इख्तियार अवाम के पास नहीं आएगा या अवामी मुंतखब नुमाइंदों के पास नहीं आएगा तब तक पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ पाएगा। ये चीज किसी दौर में नवाज शरीफ को समझ आई थी, बेनजीर भुट्टो को भी समझ आई थी, लेकिन नवाज शरीफ साहब ने ऐसा लगता है कि कंप्रोमाइज कर लिया और उन्हें समझ आ गई कि जिंदा रहने का तरीका और सियासत में जिंदा रहने का तरीका यही है कि कंप्रोमाइज करें और अपने खानदान के लिए इक्तदार का एक हिस्सा लेते रहें एस्टेब्लिशमेंट से। एक हिस्सा मैंने इसलिए कहा कि इसमें ज्यादातर चीजें जो हैं वो एस्टेब्लिशमेंट के हाथ में ही रहती हैं। इस मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तकसीम करने के लिए जो हमला हुआ वो तहरीक इंसाफ के बाहर से नहीं हुआ, वो तहरीक इंसाफ के अंदर से हुआ। मैं आपको वो बाद में बताता हूं, लेकिन पहले आप ये जुनैद अकबर साहब का स्टेटमेंट है ये देखें तो काफी क्लैरिटी आ जाएगी, आपको चीजों का आइडिया हो जाएगा कि ये हुआ क्या और किया किसने और इसका नतीजा क्या निकल रहा है। जो जुनैद अकबर साहब हैं, ये जहां पे हुकूमत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो सबसे इंपॉर्टेंट सूबा है क्योंकि वहीं से वो अवामी पावर इकट्ठी कर सकते हैं। पंजाब के अंदर तो 10 बंदे इकट्ठे हो जाएं तो वो डंडे मारते हैं, दहशतगर्दी के पर्चे कर देते हैं, घरों के अंदर घुस जाते हैं, लोगों की इमलाक तोड़ देते हैं, गाड़ियां तोड़ देते हैं, तबाही फेर देते हैं। तो यहां पर तो बहुत ब्रूटैलिटी है, जुल्म है, जबर है, फस्तायत है। तो पंजाब में तो हिलने भी नहीं देते, पूरे निजाम को बांधा हुआ। जबकि खैबर पख्तूनख्वा में जो है वो वहां से एक पावर पंप होती है और इकट्ठे हो जाते हैं लोग और वो चल पड़ते हैं इमरान खान साहब के लिए। तो वहां जुनैद अकबर साहब को इमरान खान साहब ने बनाया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सूबाई सदर। अब सूबाई सदर जो है उसके पास बहुत सारे इख्तियारात होते हैं, लेकिन जुनैद अकबर साहब खुद एक बेबसी की तस्वीर बने हुए हैं। उन्होंने एक इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने अपनी सूबाई हुकूमत के ऊपर संगीन तरीन इल्जामात लगा दिए। जुनैद अकबर साहब कहते हैं जनाब के जो लोग जलसा करवाते हैं इमरान खान साहब के कहने के मुताबिक और हमारी हदायत के मुताबिक, उन लोगों के लिए खैबर पख्तूनख्वा में जिंदगी तंग कर दी जाती है। अब ऐसा लगता है कि ये जो अभी तकसीम पैदा की गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, ये जानबूझकर पैदा की गई है। तहरीक इंसाफ के बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि ये तकसीम पैदा नहीं होनी चाहिए थी, चाहे उसका ताल्लुक एक ग्रुप से है, दूसरे से है, तीसरे से है, चौथे से है, वो तमाम ग्रुप यही कह रहे हैं कि ये तकसीम पैदा नहीं होनी चाहिए थी। ये तकसीम पैदा हुई कैसे? देखिए, तकसीम के नतीजे में होता यह है कि अवामी रद्द-ए-अमल आता है और इस तकसीम का फायदा यह होता है कि जो तहरीक चलने वाली होती है वो तहरीक चलने से पहले ठप हो जाती है। अभी यही इस मरतबा किया गया। देखें, कुछ चीजें ऐसी थीं कि हुकूमत गिरने के खतरे के बावजूद खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत बजट पास करने के हवाले से कर सकती थी, यानी हुकूमत भी बचा सकते थे और चीजों को अच्छे तरीके से भी कर सकते थे। मिसाल के तौर पर इमरान खान साहब से मिलने की कोशिश की जा सकती थी, जो कोशिश बिल्कुल नहीं की गई। देखिए, अगर बैरिस्टर सैफ चाहता है और जाकर इमरान खान साहब से मिल लेता है तो वो तो एक सिर्फ वजीर आला के साथ काम करने वाला आदमी है। अगर बैरिस्टर सैफ जाकर इमरान खान साहब से मिल लेता है तो वजीर आला क्यों नहीं मिल सकता? यह सवाल वजीर आला को अपने आप से पूछना चाहिए
کہ اس آدمی میں ایسا کیا ہے کہ اس کو ملٹری اسٹیبلشمنٹ عمران خان سے ملوا دیتی ہے؟ اس میں ایسا کیا ہے کہ اس کو ملواتی ہے اور باقی لوگوں کو نہیں ملواتی؟ کیا یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا وفادار ہے یا عمران خان کا وفادار ہے؟ یہ علی امین گنڈاپور کا وفادار ہے یا کسی اور کا وفادار ہے؟ ویسے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہ خیبر پختونخوا کا محسن نقوی ہے، بیرسٹر صاحب. اب وہ جتنی مرضی صفائیاں دیتا رہے، ایکچولی تو وہ یہی ہیں. عمران خان صاحب سے ملنے کی کوشش کی جا سکتی تھی جو نہیں کی گئی. ملاقات نہ ہونے کی صورت میں احتجاج ریکارڈ کروایا جا سکتا تھا جو نہیں کیا گیا. اس سے تو ایسا دکھائی دیتا ہے کہ شاید جان بوجھ کر پاکستان تحریک انصاف کو تقسیم کرنے کی ایک سازش کی گئی ہے. اب طریقہ کار کیا ہے؟ دیکھیں، ابھی اس سے نکلنے کا طریقہ کار صرف اور صرف ایک احتجاجی تحریک ہے، جس کے بارے میں عمران خان صاحب پہلے ہی احکامات دے چکے ہیں کہ احتجاجی تحریک چلائی جائے. پاکستان تحریک انصاف کو احتجاجی تحریک چلانی پڑے گی، لیکن اس مرتبہ ایک مختلف حکمت عملی کے ساتھ آنا ہوگا، اور اس کے بارے میں ڈسکشن پاکستان تحریک انصاف میں ہوئی تھی. جو پاکستان تحریک انصاف میں ڈسکشن ہوئی تھی اور جو عمران خان صاحب کا لائن آف ایکشن اس مرتبہ دکھائی دے رہا تھا، وہ یہ نہیں ہے کہ سارے لوگ اکٹھے ہو کر اسلام آباد کی طرف جائیں گے. اس مرتبہ جو ان کا لائن آف ایکشن تھا، اور یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ وہ لوگ یا جو پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے خبریں آ رہی ہیں یا جو چیزیں پبلک ہو چکی ہیں ان کے بارے میں بتا رہا ہوں میں آپ کو، کہ ان کا لائن آف ایکشن یہ تھا کہ پورے پاکستان کو بند کریں گے، مین شاہراہیں پاکستان کی بند کریں گے، اور بہت ساری جو انرجی سمیت دیگر بہت ساری چیزوں کی جو سپلائی ہے اس کو بند کر دیں گے. پاکستان تحریک انصاف کے کارکن مختلف علاقوں میں بڑے پیمانے پر نکل کر، اور اگر اس طرح کی ایکٹیویٹی ہو جاتی ہے، سپلائی بند ہو جاتی ہے، شاہراہیں بند ہو جاتی ہیں، رستے بند ہو جاتے ہیں، یا عملی طور پہ پاکستان تحریک انصاف، دیکھیں وہ ملک کی ایک بہت بڑی طاقت تو ہے، تو انہیں ایک مومنٹم بنانا پڑے گا نا تحریک کا. اور اگر وہ مومنٹم بنتا ہے اور اس کے بعد وہ ملک کو جام کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ ایک بہت بڑا پریشر ہوگا، انٹرنیشنل لیول کی نیوز بنے گی، پاکستان کے اندر ایک بہت بڑی خبر بنے گی، اور ایک بہت بڑا پریشر کریٹ ہوگا، اور اس پریشر کے نتیجے میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو شاید کوئی کڑوا گھونٹ کرنا پڑ جائے، جو ابھی وہ کرنے کے موڈ میں نہیں ہے. انڈیا پاکستان مارکے کے بعد پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو ایسا لگتا ہے کہ جو عوام انہیں برا بلا کہہ رہی تھی شاید اب نہیں کہہ رہی. لیکن یہ ان کی غلط فہمی ہے، یہ ایک آپٹکس ضرور کریٹ ہو گئے ہیں، لیکن جب بھی وہ کوئی پولیٹیکل مسٹیک کریں گے یا کوئی ایسی چیز کریں گے، یعنی ابھی میں دیکھ رہا ہوں ہمارے جو ملٹری افسران ہیں وہ نوجوانوں سے ملتے ہیں جا کر، کبھی مدارس میں، کبھی اسکولوں میں، کبھی کالجز میں، مختلف جگہوں پہ انٹریکشنز کر رہے ہیں. وہ جو ایک امیج بلڈنگ ہے وہ کی جا رہی ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ چیزیں کام کریں گی. ایک جھٹکا، ایک واقعہ، ایک غلطی دوبارہ لا کر وہیں کھڑا کر دے گا جہاں سے معاملہ بہت خراب ہو گیا تھا. لہذا غلطی کی گنجائش نشتا. کرنا یہ پڑے گا کہ عوام کو عوام کا مینڈیٹ دینا پڑے گا، عوام کو ان کے رائٹس دینے پڑیں گے. آپ لوگوں کے حقوق چھین کر لوگوں کو اس بات پر قائل نہیں کر سکتے کہ آپ حقوق کے بغیر زیادہ بہتر ہیں. یہ آپ نہیں کر پائیں گے، اور یہ ہو ہی نہیں سکتا، پوری دنیا میں نہیں ہو سکتا، تو پاکستان میں کیسے ہو جائے گا؟ اب گنڈاپور صاحب آنے والے احتجاج کے حوالے سے ایک بڑی جذباتی تقریر پہلے ہی کر چکے ہیں، جس کے بعد آتش بازی بھی کی گئی تھی.